अस्सलाम वालेकुम। मैं ਤੁਹਾਡਾ ਮੀਆਂ ਸ਼ਾਹਿਦ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ YouTube ਚੈਨਲ ਮੀਆਂ ਸ਼ਾਹਿਦ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਸੂਰਤ ਕਾਫ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਬਾਅਦ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਸੂਰਤੁਲ ਕਾਫ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि एक सहाबी सूरत काफ की तिलावत कर रहे थे और इनके एक जानिब दूर रस्सियों में घोड़ा बंधा हुआ था। आसमान से बादल उतरे और घोड़े के करीब होते रहे, यहाँ तक कि इसको ढांप लिया। वो तिलावत सुनकर खुशी से गर्दन हिलाने लगा। सुबह को इस सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माजरा सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सकीना यानी रहमत थी जो सूरत काफ की तिलावत की वजह से नाज़िल हुई थी। गर्ज़ का इस सूरत की तिलावत से अल्लाह की रहमत हासिल करनी चाहिए। बुखारी शरीफ में है कि हज़रत अबू दर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने सूरत काफ की अव्वल 10 आयतें याद की, जिसने सूरत काफ की अव्वल 10 आयतें याद की तो वो हमेशा फितना और जाल से महफूज रहेगा। हदीस नंबर 3। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत काफ की इब्तदाई 3 आयतों को याद करे वो फितना और जाल से महफूज रहेगा। हदीस नंबर 4। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत काफ की आखिरी 10 आयतें पढ़े वो फितना और जाल से महफूज रहेगा। हदीस नंबर 5। हज़रत मुआज़ बिन अनस जहनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत काफ का पहला और आखिरी हिस्सा पढ़ेगा तो इसके लिए सर से पाँव तक नूर हो जाएगा, और जो पूरी सूरत पढ़ेगा तो वो इसके लिए ज़मीन से लेकर आसमान तक नूर हो जाएगा। हदीस नंबर 6। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के दिन सूरत काफ पढ़ी, जिस शख्स ने जुम्मे के दिन सूरत काफ पढ़ी, क़यामत के दिन अज़ आसमान ता ज़मीन इसके लिए नूर ही नूर होगा, और इसके दोनों जमों के दरमियान के सब गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। हज़रत अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के दिन सूरत काफ की तिलावत करेगा इसके लिए बैतुल्लाह तक नूर ही नूर होगा। सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरफ़ूअन रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे के रोज़ यानी दिन के किसी वक्त भी सूरत काफ पढ़ी वो पूरे हफ्ते तक हर फितना से महफूज रहेगा, अगरचा दज्जाल भी निकलेगा तो इससे महफूज रहेगा। यह सूरत अदायगी कर्ज़, दुश्मन की ज़बान बंदी, रफ़ा, गुरबत, ज़ालम से निजात, हिफाजत, अमल के लिए बहुत मौसर है। एक बुज़ुर्ग का कौल है कि खलासी कर्ज़ के लिए नमाज जुम्मा के बाद मस्जिद में बैठकर इस सूरत को एक मरतबा खुलूस दिल से पढ़ा जाए और इसके बाद सजदा रेज़ होकर अल्लाह के हज़ूर खलासी कर्ज़ के लिए दुआ की जाए तो इंशाअल्लाह कबूल होगी। जब तक कर्ज़ उतरने की कोई सूरत ना बने इस वक्त तक हर जुमे को पढ़ता रहे। हिफाजत हमल के लिए औरत को चाहिए कि 40 रोज़ तक बाद नमाज फ़जर इस सूरत को पढ़े। इंशाअल्लाह इसका हमल जुमला बीमारियों से महफूज रहेगा।
اس کی اولاد تندرست اور سالم پیدا ہوگی اور اللہ کی مہربانی سے ہمیشہ ماں باپ کی فرمانبردار رہے گی۔ اگر کوئی شخص غربت کا شکار ہو اور اس کی روزی کا کوئی ذریعہ نہ بن رہا ہو تو اسے چاہیے کہ 11 روز تک اس سورت کو بعد نماز عشاء پڑھے۔ انشاءاللہ اس کی روزی میں فراخی کا سبب بن جائے گی۔ سورۃ کاف کو پڑھتے رہنے سے انسان میں حکمت اور دانائی بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ حکمت اور دانائی بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ دنیا کی جا وحشت، مال و دولت اور زیب و زینت اس کی نظروں میں ہیچ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پر حکمت اور دانش کی ایسی راہیں کھولتا ہے کہ دنیا حیران رہ جائے گی، بشرطیکہ وہ حق پر قائم ہو، اور اگر وہ کسی بات کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے جاننا چاہے تو اسے 7 یوم تک سورۃ کاف کی بعد نماز مغرب بغیر کسی ناغے کے پڑھنی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ اس بات سے اسے کسی نہ کسی طرح مطلع فرما دے گا۔ جو شخص اس سورت کو کم سے کم 40 دن بلا ناغہ روزانہ 2 مرتبہ پڑھے گا، اس کے دل میں عقیدہ توحید راسخ ہو جائے گا۔ اس پر روشن کی طرح وہ تمام امور ظاہر ہو جائیں گے جن پر وہ کار بند ہو کر توحید کے تقاضوں کو پورا کر سکے گا۔ اگر کوئی شخص یا عورت مہینے میں 1 مرتبہ اس سورت کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے اپنے مکان کی چھت کے چاروں کونوں پر چھڑکائے تو وہ مکان اسیب، جن، بھوت اور شیاطین کے حملوں سے محفوظ رہے گا۔ ہدایت اللہ کی طرف سے ہے، مگر اسے ہی ملتی ہے جو ہدایت کا طالب ہوتا ہے۔ لہذا جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اسے معلوم ہو جائے کہ اس کی زندگی ہدایت پر مبنی ہے کہ نہیں، تو اسے چاہیے کہ وہ 21 یوم تک سورۃ کاف کو 1 مرتبہ بعد نماز فجر پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے اس کے دل میں ہدایت والا راستہ مستحکم کر دے گا۔ اس کے لین دین میں ایمانداری اور سچائی آ جائے گی۔ الغرض اس سورت کے بے پناہ فوائد ہیں۔ جس حاجت کے پیش نظر اس سورت کی تلاوت کی جائے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے وہ حاجت پوری کر دے گا۔ رضا الہی کے خاطر اس سورت کو 1 مرتبہ روزانہ پڑھنے سے ایمانداری قوت میں اضافہ ہوتا ہے اور دل اللہ کے نور سے منور ہو جاتا ہے۔ یہ تھے سورۃ کاف کے فوائد، اور جو شخص اس سورت کی تلاوت کرتا رہتا ہے اور اس کو اس سورت کے تلاوت کرنے سے جو فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ میں نے اس فوائد آپ کو بتائے ہیں۔ ریکویسٹ یہی ہے آپ لوگوں سے کہ برائے مہربانی ہر نماز فجر کے بعد اس سورت کی تلاوت کریں، اور خاص طور پر نماز مغرب کے بعد بھی اس سورت کی تلاوت کریں۔ اس سورت کی تلاوت کرنے سے جن، بھوت وغیرہ، جادو ٹونے سے بھی بندہ محفوظ رہے گا، اور جس کو رزق کی تنگی ہو اس کی رزق کی تنگی بھی ختم ہو جائے گی، اور جس شخص کی کسی کے دل میں محبت نہ ہو، اگر وہ کسی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہیے تو اس کو چاہیے کہ اس سورت کی تلاوت کرے، تو عزیزوں میں، لوگوں میں اس شخص کی محبت پیدا ہو جائے گی۔ اس لیے میں نے آج اس سورت کے فوائد پیش کیے ہیں۔ کل میں انشاءاللہ اس سورت کی تلاوت کروں گا اور اس کا ترجمہ پیش کروں گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
برائے مہربانی میرا چینل لازمی سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور دوستوں کو میری ویڈیو شیئر کر دیں۔ السلام علیکم۔